मैं दावत इख्तार दूंगा आज की इस तकरीब के मेहमान खुसूसी ज़ियाउल आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर जनाब राजा मोहम्मद फारूक अदरबान को जनाब राजा मोहम्मद फारूक सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर लिबरेशन सर जनाब डार साहब जो मेरी अदम मौजूदगी में मेरी नुमाइंदगी करने वाले जनाब मुस्तफा बशीर वाज साहब वजीर हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सेक्रेटरी कॉलेजेस असाज़ा इकराम मीडिया से तलक रखने वाले मेरे भाई अजीजों और मेरे अजीज तलबा तलबात जैसा कि आपके इल्म में है कि सजाद साहब ने जो डायरेक्टर हैं हमारे अदाने का नकल हो गई तो चलती रहती है हमारे मुल्क में दो घंटे तक चलती रहती है वो उन्होंने बताया होगा आपको उसकी गर्ज होगा इससे पहले भी कि हमने एक गुज़श्ते साल एक प्रोग्राम तय किया था कि जम्मू कश्मीर के बारे से एक तो मेरे बच्चों में आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये मसला कश्मीर ये मसला जम्मू कश्मीर है और इसको इससे जो है ना फिर इलाकाई तकसीम होती है जिससे हमें नुकसान पहुँचता है कश्मीर की यकजहती पर ये मेरी बात याद रखना कश्मीर क्योंकि अब आम हो गया है लेकिन जब आप नाम लिया करें ये पहले कश्मीर लिबरेशन सेल था वो देखें मैंने उसको जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल लिखा है ये रियासत जम्मू कश्मीर के हिस्से हैं तो उसमें हमने ये फैसला किया था कि हम मसला जम्मू कश्मीर के हवाले से इसकी आगाही के हवाले से नई नस्ल तहरीरी तकरीरी मुकाबले करवाएं ताकि वो खुद भी तैयारी करके आए अभी चूंकि ये तहसील के लेवल से हुआ फिर डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर हुआ अब ये आज़ाद कश्मीर के लेवल पर हुआ है तो यकीन है जब आपके वहाँ पर अपने प्रांत में हुए इनके तो जब सामीन जो थे जो बच्चे थे बच्चियाँ उन्हें सुना होगा उनको कुछ बातें उनकी दोबारा से जो है ना एक तरह की जो आगाही इंतहाई जरूरी इसलिए कि वो नस्ल चली गई जिन्होंने आज़ादी की जंग लड़ी थी 1947 में या जिन्होंने श्रीनगर में 1931 में जो सेंट्रल जेल के सामने वाकया हुआ था जो 22 लोग शहीद हुए थे उनके गुस्सा जिन लोगों ने वो सारा सिलसिला देखा वो हमारी सफ में मौजूद नहीं है वो मेरे बुजुर्ग थे खान बहादुर खान साहब जो हमारे असम्बली के रुकन भी रहे वजीर भी रहे आज़ादी के सिपाही भी रहे तो अक्सर एक शेर पढ़ा करते थे जो मुझे याद है कि साय में बैठी हुई नस्ल को मालूम नहीं साय में बैठी हुई नस्ल को मालूम नहीं धूप की नज़र में पेड़ लगाने वाले यानी वो लोग चले गए जिनकी वजह से आप आज में साहब बैठे सेक्रेटरी साहिबान बैठे ये 3-4 दिन पहले एक फैमिली आई शोपिया से मुगुजा अपना जम्मू कश्मीर से वो खातून भी थी जो लोग इसमें शहादत में जो लोग जिनके कारण जो है जिन्होंने शहादतें दी हैं एक छोटी बच्ची थी उसके साथ उसका भाई भी था तो वो मुझे कह रही थी कि जो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हुई मैं यहाँ आज़ाद कर रही हूँ मेरे यहाँ की फौज ने देखी मुझसे किसी ने पूछा तू कौन है कहाँ से है क्या तो वो चूँकि शोदा का घर भी है उनका जो घर है तो कह लगे कि जब वो सिक्योरिटी फोर्स वाले गुजरते हैं तो आवाज़ें देते हैं ये शरामजादे का घर है ये नहीं ये इस तरह की तजयी को तोहन करते हैं लोगों की तो मैं आपसे करना चाहता हूँ उन वाकयात को हम जो है वो करना चाहते हैं ये मेरी एक बेटी है जिसने किनोला लगाया यहाँ खड़ी हुई है इसको मैं कहूँगा कि ये पुल के पास जाए और वहाँ मैंने उसे उनसे कहा था वो अपने से सलवानों से कि वो जिस बच्ची के ने मेहंदी भी लगाई उसके हाथ में ईंट भी है उसकी तस्वीर जरूर सामने लगानी है वो लगी है जाकर देख लेना उसकी मेरी बेटी मतलब है कि वो आपकी बहनें हैं वो हमारी बेटी हैं वो हमारे बेटे हैं वो हमारे बुजुर्ग हैं वो फैज ने कहा था ना कि निसार में तेरी गलियों पे वतन के जहाँ चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले जो जाने वाला तवाफ को निकले नजर चुरा के चले जिस जान बचा के चले जो चल रहा है जिन्हों तेरे नाम लेवा है जो चल रहा है जिन्हों तेरे नाम लेवा है बने अरे हवस मुद्दे भी मुनसुख किसे वकील करे किससे मुनसुखी जाए लंबी है लेकिन यह उसने ये भी कहा था ना कि लाजम है कि हम भी देखेंगे दिन दिन जिसका वादा जो लोग लिखा है वो इंशाल्लाह वो आएगा
وہ دن آئے گا انشاءاللہ کہ جب آپ میں اللہ کرے آپ کی تو اللہ زندگی لمبی کرے ہم تو آپ کو ڈلتے ہوئے چراغ ہیں کہ اللہ سے خواہش ہے میری میں مثلا آپ سے سچی بات بتا دوں میں نے اسے کسی کا میں سلے کر جانا چاہتا ہوں میں اپنے ماں کے گھر جانا چاہتا ہوں میں اپنے اس کالج میں جانا چاہتا ہوں جہاں میرا باپ پڑھتا رہا ہے میں تھانہ کوٹھی باغ میں جانا چاہتا ہوں جہاں وہ طالب علم تھا آٹھویں کلاس کا جب یہ 31 کا جو واقعہ ہوا تھا وہ قید ہوئے تھا اور بھی لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جانا چاہتا ہوں بات یہ ہے کہ اللہ کرے وہ دن آئے کہ ہم جموں سے لے کر سری نگر مظفر آباد میرپور راولہ کوٹ وہ اپنا جو ہے نا خجرات وہاں تک جا سکیں جموں کشمیر بشمل بالکل پاکستان ایک اکائی بنے اللہ کرے وہ ہماری قربانی رکھا ہے تو میں جو آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ جو میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ یہ ریفریش کرتا ہے انسان دن کو اچھا میں ایک سوال کروں گا آپ سے آپ نے مجھے شرمانا نہیں ہے کسی نے کہ میں پوچھوں گا آپ سے کتنے کے پاس اسمارٹ فون ہے کتنے کے پاس لیپ ٹاپ ہے اگر آپ ہاتھ کھڑا کریں کس کس کے پاس ہیں جو بچے بچے بیٹھے ہیں ان سے نہیں پوچھا آپ کن کے پاس اب شرماتے کیوں ہیں آئے ہیں سب کے پاس آپ کے پاس کیوں ہوں گے اسمارٹ فون وہ کس لیے میں کر رہا ہوں میں کس لیے کر رہا ہوں آپ سے کہ آپ کی ذمہ داری ہے یہ کہ آپ ان گیجٹ سے مصیبت یہ اسلامی ممالک میں جمہوری تھا نہیں ہے تھوڑی بہت ہے وہ ادھر اپنا ترکی میں ایران میں ملیشیا میں انڈونیشیا میں وہ دور ہے ہم سے کچھ ممالک باقی جو ہمارے برادر اسلامی ممالک ہیں جن کے پاس تیل پیسہ وہ تو بات ہی نہیں ہوتی تو یورپ میں نارتھ امریکہ میں ان کے آپ کو نیٹ پہ جائیں گے آپ ان کے جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں کانگریس کے ممبر جو بھی منتخب ان کے آپ کو ان کے نام پتہ مل جائیں گے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ گھبرائیں نہیں کوئی مطلب ہے انگریزی سے کہ جی آپ کی گرامیٹیکلی ٹھیک ہے یہ نہیں ہے وہ ویسے چلا جاتا ہے کوئی آپ نے پکچر دیکھی ہے وہی اس کو کر دیں ای میل کر دیں اس کو کوئی آپ نے کوئی چیز دیکھی ہے اپنے خیالات جذبات کشمیر کے بارے میں جو اقوام عالم کے وعدے ہیں ہم سے دنیا کے سامنے جو کی جو ہندوستان نے خود کیے ہوئے ان کو جو ہے نا وہ دوبارہ بھیج دیا کریں یہ آپ کی بڑی خدمت ہوگی میری تو وہ بیٹی جو ہے جس کی دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک انڈیجنس موومنٹ ہے یہ جان بھی قربانی تھی مال کی تو اپنی اسپتوں بھی قربانی وہ بھی میری بیٹیاں نے جن کی اسپتیں لٹی میری مائیں میری بہنیں ہیں جن کی اسپتیں لٹی ہیں اس آزادی کے لیے معمولی بات تو نہیں ہے بیٹا جی آپ سب سے کہتا ہوں آپ جو میرے بچے ادھر بیٹھے ہوئے جو اپنے بوڑھے باپ کے جو ان کے والدین کے سارے تھے یہ میری بیٹی بہنوں کے سواگ لٹے ہیں یعنی کیا کیا مظالم آپ کرتے ہیں کشمیر کے اندر اس حوالے سے آپ کی میری ذمہ داری ہے کچھ نہ کچھ تو ہم کریں نہ بیٹھ کے یہ جو ہم وقت کا ضیاع کرتے ہیں یہ سوشل میڈیا اس کے اوپر جو ہم ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں کیا فائدہ ہے اس کا مجھے بتائیے یہ کوئی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی تو نہیں ہے آپ یہ کام کریں چلے اپنے دوستوں کو آپ ضرور کو میسج کرتے ضرور کیجیے واٹس ایپ ہے میں تنگ آ گیا ہوں اسے میں آپ کہتا ہوں بند بھی کر دوں اس کو کل میں نے کاٹے کہ 132 میسج تھے مجھے میں کیا کروں 132 میں نہیں پڑھ سکتا ریڈ مور اس سے بہتر تھا اگر وہ کشمیر کے والے سے کوئی بات نہیں بھیج دیتا مطلب میں نے ابھی یہ اپنی یہ بک ہے جو ایل ایس سی کے اوپر جو ہے اس کے حوالے سے تو میں سکی صاحب سے کہہ رہا تھا دو دن تصاویر میں خود آپ کو دوں گا دو میں وہ مطلب ہے وہ بات جو ہوتی ہیں وہ نہیں آدمی دیکھ سکتا تصویریں لیکن چلیے اس بچی کا ہم چہرے پر نہیں رکھیں گے وہ اسکول کھلے ٹھے اسکول سے چھٹی گھر آئی ہے وہ کھانا کھا رہی تھی دو بہنیں آپس میں اوپر سے مارٹر گرا اس کا سارا پیٹ چاک ہوا شہید ہوگی وہ بچی مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ بہن میں انسان ہمارے حصے نہیں ہماری حصے مر گئی ہے کیا ہو گیا ہم لوگوں کو ذرا خیال کیجیے نا کہ آپ اس ماحول میں ہو میں اپنے بچوں اور بچی دونوں سے کہتا ہوں سری نگر میں ایک قبرستان ہے نابالغ بچوں کا جہاں پہ اوپر ایک تحریر ہے ہم نے اپنا آج آپ کے کل کے لیے قربان کر دیا نیچے نام ان کے الگ لکھے وہ بچے نہیں ہیں وہ بیٹے نہیں ہیں کسی کے اس لیے میں آپ سے گزارش کروں میں آپ سے درد مندی سے آپ سے گزارش کرتا ہوں میں آپ کا بڑا ہوں لیکن عمر میں
میں آپ کی منت کرتا ہوں، میں آپ کی کہ اپنا وقت اپنے ان غازیوں اور شہداء کے لیے، آپ نے تصویر نہیں دیکھی جس میں وہ زنجیر سے اس کی شہید کی جو ہے وہ لاش کھینچ رہا ہے اور گھسیٹ رہا ہے اس کی، یعنی اس سے زیادہ انسانیت کی تذلیل تو ہی نہیں ہو سکتی. مار لڑائی میں ہوتا ہے، آپ مار سکتے ہیں کسی کو، لیکن اس کی لاش کی بےبودی نہیں کر سکتے آپ. تو یہ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، نیٹ پہ جایا کریں، دیکھا کریں ان چیزوں کو، یو این ریزولوشن پڑھیں، اس کے نہرو کے وعدے پڑھیں، باقی لوگوں کے پڑھیں، لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بات پڑھیں، اپنے آپ کو اس سے آراستہ کریں، اس علم سے جو کشمیر کے حوالے سے. یہ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کل فرض کیجیے، اب آپ کو پتا ہے یہ اب 5 کلومیٹر کے علاوہ آزاد کشمیر کھول دیا انہوں نے فارنرز کے لیے. کل آپ اگر چلے جائیں، اگر کوئی آ جائے آپ کے سے ملے، آپ کیا اس کو مسئلہ کشمیر بیان کریں گے؟ اس کو اس کے ٹرو سینس میں بیان کرنا، یہ نہیں کہنا فاروق حیدر یہ کہتا تھا فلانا، فاروق حیدر کو کیا بلا، کچھ بھی نہیں ہے کہ بھائی یہ ایشو یہ ہے. اس لیے آپ کے پاس وہ تمام چیزوں سے آپ آراستہ ہوں گے. مسئلہ میرا تھا، ابھی تک نہیں ہو پایا فنڈس کی کمی کی وجہ سے، کہ یورپ میں، برطانیہ میں، امریکہ میں میرے جو بیٹے بیٹیاں جو وہیں پر پیدا ہوئے، ہم ان کو یہاں لانا چاہتے تھے پڑھے لکھے جو یونیورسٹیز میں، ان کو یہاں تمام معلومات سے لیس کر کے واپس بھیجیں، چونکہ ان کو سوسائٹی کا پتہ ہے، اس کو وہ سوسائٹی کے نارمز کو جانتے ہیں کہ کیسے اپروچ کرنا ہے کسی کے پاس، وہ جا کر پھر اپنا کام کریں گے. تو چلیے اگر آپ کوئی باہر سے آئے گا تو آپ کو اس کا مجھ سے میں کروں گا، یہ اس بات کا تمام کروں گا. اگر کوئی آتا ہے میں کہوں گا جاؤ جی یہ اپنا گرلس ڈگری کالج یا پوسٹ گریجویٹ کالج یا یونیورسٹی میں جو ہے مظفرآباد، راولا کوٹ، میر پور، کوٹلی، ممبر، ادھر جاؤ، بچوں کے ساتھ جاؤ، ادھر بات کرو، آپ کے بچے خود. اب آپ کو بات ہی نہ کریں، آپ تو شرمائیوں سے بات، اس کو چھوڑیں آپ، وہ آپ کا گرامر ٹھیک ہے یہ نہیں ہے، رہنے دیں اس بات کو، کوئی نہیں فرق پڑتا، وہ سمجھتے ہیں زبان کو. میں وہاں گیا، برسلز گیا میں، وہاں ادھر فارن آفس میں کوئی گئے تو میں اپنے ساتھ ایک سمر ٹی وی کا ایک وہ لے گیا تھا، کلپ لے گیا تھا، وہ میری بچی ادھر بیٹھو گاؤں کی تھی، ہم بات کر رہے تھے. یہ جو کیرن ہے، دونوں طرف کیرن ہے، ادھر بھی ادھر بھی، بیچ میں دریائے نیلم یا وہ ایل او سی کا کام کرتا ہے. سردیوں میں آ کے پانی اترا ہوا ہے تو یہ لوگ جاتے تھے وہاں اپنے رشتے داروں سے بات کر رہے تھے. وہ خاتون جو 89 میں آئی جو رو رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی میرا بھائی ہے، میری بھابھی ہے، میرے بھتیجے ہیں وہاں پر، اب 22 سال ہو گئے مجھے یہاں آئے ہوئے، ہم آپس میں مل نہیں سکتے. وہ رو رہی ہے تو انڈین فوجی جو ہے نا وہ جو پار سے ان کو ادھر پیچھے دکھے رہے ہیں، وہاں دو خواتین بھی بیٹھی تھیں ان کے اسٹاف، انہوں نے رونا شروع کر دیا. ایسا نہیں ہے کہ میں بات کیا کہ پھر یہ بولی میرے پیچھے مسلمان، یہ کیا بتائیں گے؟ خدا میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یورپ میں ہم سے زیادہ آدمیت ہے، ہم سے زیادہ انسانیت کا کوئی درد ہے، صرف بات ایک اپروچ کرنے کی ضرورت ہے اس کو. برطانیہ میں عراق پر حملے کے لیے 15 لاکھ لوگوں کا جلوس نکلا تھا، 1.5 ملین لوگ نکلے تھے باہر، آج بھی فلسطینیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم ویسے بھی ان کے خلاف لگے ہوئے رہتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہر ملک کے اپنے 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 مفادات بھی ہیں، ہمارے علاقوں لوگ وہاں پر جا کر وہ نوکری نہیں کرتے، ہم ان کو ادھر آنے دیں گے نوکری کرنے کے لیے؟ تو بات یہ ہے کہ انسانیت کا اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، تقسیم نہیں ہوتا مذاہب میں. پروفیسر صاحب بیٹھے ہیں قاضی ابراہیم صاحب سامنے، پتہ نہیں میرے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے وہ، اور اللہ میاں نے کہا ہے کہ وہی لوگ باقی رہیں گے جو انسانیت کے لیے مفید ہیں. انہوں نے سب اللہ نے مسلمانوں کے لیے نہیں لگائی کہ صرف مسلمان ہی ہو گیا، وہ دنیا میں سب کے لیے، بار بار تم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے دین حق کیوں جو تیار کیا، وہ ان کا معاملہ بعد میں آئے گا، لیکن اس دنیا میں وہ سرفراز رہیں گے. نہ آپ طور میں ہم چوری کرتے ہیں، کیا کہیں ہم خرابی نہیں کرتے، ہم زہر میں بھی ہم جو ہے وہ یہ جو ہیروئن جو ہے اس پر بھی آپ سنیں وہ کیا نام ہے وہ ملاوٹ کر کے دیتے ہیں، زہر میں بھی ملاوٹ کر کے دیتے ہیں. یہ بدھیانتی کی قائد کی مثال ہے،
कि आप शहर में भी पत्थर पर मिलावट करें। अगर मैं आपसे कहना चाहता हूँ मेरे बच्चे बच्चियों, आपको मैं कहना चाहता हूँ, उनको आप अप्रोच करें, बखुदा आप करें, आप देखें, आपको उनके जवाब भी आएंगे। मैं वहां जो यूरोपियन यूनियन में जो इंसानी हकूक की जो कमेटी, जो उसका चेयरमैन है मिस्टर पेंजेरी, को इटली का रहने वाला है। अच्छा, अंग्रेजी जानता है लेकिन बोलता नहीं है। उसके साथ अपने एक वो मुतरजम कहते हैं उर्दू में, वो रखा हुआ थे साथ एक खातून हम सारे भी। अच्छा, उसने मेरे ऐसे बात गौर से सुनी जैसे डॉक्टर मुस्तफा साहब मुझे बड़ा अपना कोई मसला बयान करे मेरे से, तो मैं उसको कहता वो सुनता रहा मेरी बात। बखुदा इतने उसने गौर से सुनी है मेरी बात और अभी को कुछ ना कुछ करना चाहते, लेकिन आपको अंदाजा नहीं हमने जाना है वो बीच में हमें भी प्रॉब्लम है ना। हाँ, फिर फर्क हमने ये कर दिया वो कर दिया, वो हिंदुस्तान में हमें आकर वो खराब किया उसने, उसका असर शुरू होता है बाकी दुनिया में। बड़ा वो कहना हमसे हम माने या न माने। वो कल उधर थी, परसों थी अपना इस्लामाबाद में कश्मीर के बारे में थे, वो सारे लोग बातें कर रहे थे, तो मेरे सर आज फारूक साहब बैठे थे। मैंने कहा जी अल्लाह की खुशखबरी मेरे जैसे मुसलमानों के लिए है ये, जिसको अल्लाह ने मुखातब किया हुआ है कि जिसके लिए उसकी मदद उतारी है, मेरे लिए नहीं है उसकी मदद उतारी, सवाल ही पैदा नहीं होता मेरे लिए क्यों आएगी उसकी मदद उतारी। अल्लाह के रसूल ने कहा जिन चीजों से बचो, जो उन्होंने कहा जहालत की निशानियां मैं अपने पाँव के नीचे रखता हूँ, आज उठाकर उन्होंने सर पर रखी और फिर कहते हैं कि जी ये अपना ये अल्लाह हमारी मदद करेगा। अल्लाह को सबसे बड़ा खतरा जो है वो बरादरी की लानत और इलाकाइयत की लानत से मेरे बच्चों में आपको कहना चाहता हूँ। बखुदा मैं बलिराज मुझे पता है ना कि किसको किधर लगाओ, किसी उसकी बरादरी चेक और ना करो। मैंने कहा मैं नहीं रख सकता भाई, तुम्हें बरादरों का खाना किया था अपने पास, मैं नहीं रख सकता, मैं रखूंगा भी। हम एक है, खुदा ना पास्ता मुझे आप बताइए, अल्लाह ना करे कि आकर आज कोई हिंदुस्तान की तोड़ का बोला आकर फटे, वो कोई इधर तस्वीर करेगा किस जिले की है, ये किस बरादरी के। आपको कहना चाहता हूं आप इस खराबी से बाहर निकले, मत अपने ऊपर इसको शामिल करें इसको, इससे बड़ा खतरा है, हमारा मुल्क की तरक्की इकतसादी तरक्की को खतरा है, हमारी समाजी इंसाफ को खतरा है और तहरीक को भी खतरा है इससे। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपके पास जो गैजेट्स हैं, ये स्मार्टफोन है, या आपके पास जो है स्मार्टफोन पे, वो मैं था पहले उस पर फेसबुक पर, लेकिन मैंने इसलिए छोड़ दिया कि उसका मैार गिर गया, तो वो लोग दूर से बैठ कर बुरा भला कहते हैं, तो वो लोग कह देते हैं, तो मुझसे रहा नहीं जाता जवाब दिए बगैर, तो मैंने कहा फायदा क्या झगड़ा करने का, इसको बंद कर, मैंने छोड़ दिया, मैंने वो ट्विटर पर भी नहीं गया। तो आपको ये कहना चाहता हूँ आपके साथ किसी का झगड़ा नहीं है, हमारे शासन में होता है झगड़ा होता है, तो आपको कहना चाहता हूँ इसको इस्तेमाल कीजिए। और साथ में डॉक्टर मुस्तफा साहब ने बात की थी, मैं आपको देख रहा था मेरी बेटी को देख रहा था, मैं ये सोच रहा था हम 37% जो है ये खर्च करते हैं मैं पता नहीं तालीम पर अपना, हमारा बजट का जो है ना जो हमारा रखेंगे तो बजट है, इसमें निकलता क्या निकलेगा क्या। अगर आपके पास कोई टेक्निकल नॉलेज हो, मैं कभी सोचता रहता हूँ हमारी बच्चियां मुजफ्फराबाद में रावलाकोट में बड़ी लायक बच्चियां हमारी, मुजफ्फराबाद में मीरपुर में कोटली में तिब्बर में और जगहों पर है, कि अगर हम ये सॉफ्टवेयर बना उससे अगर उसको कुछ करें ताकि कुछ काम कर सकेंगे, तो वो छोटा मोटा काम जो उसको हमने क्रिएट क्या कहते हैं टेक्निकल एजुकेशन आपको वो काम आ जाए। मसल मैं कहता हूँ कि आपको कोई छोटा सा गैजेट ठीक करना आ जाए घर में बैठकर, वो देखो कोई नहीं है, ये सुल्ला सला सर पे जूते भी गांठे अपने, यानी ये मिस्त्री है वो, अभी आप बैठे मतलब इंजीनियर है डॉक्टर है नौकरी नहीं मिली घर में माँ बाप के पैसे तोड़ता खा रहा है उधर बैठा हुआ मिस्टेडा, और उसके मुकाबले में एक मोटर मैकेनिक जो है तुमको 10,000 रुपए कमाता कहेंगे हैं मिस्त्री इसको कौन लड़की देता है। देखिए ये तकलीफ हमने खत्म करनी है अगर आगे जाना है हमने, वो मुफीद आदमी को देखे ना जो अपने लिए अपने घर के लिए भी है। ब्यूटी पार्लर खोल लेती है, खातिन का नाम लेना खातिन क्या करना है आपने, बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब ने इस
अच्छा तो कहने का मेरा मकसद था ये दर्जन है क्यों दर्जन है क्या फर्क पड़ता है इसे मतलब अपनी मेहनत कर रही है ना वो खातून किसी का भीख तो नहीं मांगती मैं आपको बताऊं मेरी हर बातें सुने 10-15 मिनट लगेंगे आपको ये हमने एनटीएस शुरू किया हमने मुझे अफसोस है मैं वो मैं हम करेंगे तमाम आपको दिखाएंगे एक लड़का है ये डॉक्टर साहब के हल्के से रखता है उसका इंटरव्यू है उसका कि मैं सफेद पोश हूं गरीब तालीम हासिल की पब्लिक सर्विस कमीशन में रिटर्न टेस्ट में पास इम्तिहान नंबर से इंटरव्यू में फेल मेरी सिफारिश कोई नहीं थी मैं तंग आ गया तो मैंने कहा मैं कोई नौकरी करता हूँ बाप ने कहा करो माँ ने कहा नहीं मैं अभी भी मेहनत मजदूरी करूंगी तेरे लिए बर्तन धोऊंगी कपड़े धोऊंगी झाड़ू मारूंगी खाना पकाऊंगी तू और तालीम ले ले उसने कहा कि ये अब हमने एक मुझे इस पर फख्र है कि हमने एक अच्छा प्रोफेसर समझा है जनरल मौसम कमाल साहब जो इधर के जम्मू के रहने वाले लेकिन सेटल दो फरबान के टीचर भी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर निसार साहब उनके बेटे हैं रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं इधर तो ब्रिगेडियर सदर है वो तो फिर लेफ्टिनेंट जनरल है वो क्या नाम है पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन मैंने उनको इस बात पर आमादा कि मैं वो बचपन के क्लास फेलो क्लास वन लेवल ऑफ अबाउट ये जो है ना सैनी सरकार स्कूल ये इंग्लिश मीडियम स्कूल था आजाद कश्मीर का पहला ज्ञान दाखिल हुए थे 59 में तो वो उसने कहा कि मैं ग्रेड 17 में कॉमर्स का लेक्चर बुकर भर्ती हो गया हूँ लेकिन उसाद रोने लगता कहता आज मेरी माँ जिंदा नहीं मर गई उसने मुझे नहीं देखा वो कहती थी कि बेटा तू का अफसर बनेगा तू अच्छी जगह पर जाएगा लेकिन आज मैं ग्रेड 17 में भर्ती हो गया हूँ कॉमर्स में अक्सर लोग यहाँ कॉमर्स को कॉमर्स भी पढ़ते हैं ख्याल रखा करें ये मैं तालीम इदारे में देखा कॉमर्स को कॉमर्स पढ़ते हैं मेरे दो बच्चों की तस्दीक की है लेकिन वो मैंने ओपनली नहीं काम को मैंने बता दिया एक ने मुझे कहा टीचर ने कहा मैंने कहा टीचर ने गलत बताया आपको अपना वो तस्दीक कर ले तो वो आज उसने कहा कि मैं लेक्चर हूँ मुझे इससे ज्यादा खुशी नहीं हो सकती कि एक हकदार को उस्ताद मिला कोई फर्क नहीं मैं अपनी जो मेरी सियासी जमात है मेरे एमएलए बैठा है मेरा वजीर बैठा है मैं इनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इन्होंने जोर नहीं लगाया नहीं जी हमारे कहने पर भर्ती करूँ मैंने कहा मैं फैसला करो आज कि हम एक तालीम में जो है ना ये इस तरह भर्ती नहीं होने देंगे क्या किधर हम जाएंगे बात क्या हुई मैं गया यूके वजीर अपना बनने के बाद एक ब्रिटिश काउंसिल एक एजुकेशन काउंसिल दुनिया की वहां के मेरे साथ वजीर तालीम भी थे मेरे साथ वजीर सेहत भी थे डॉक्टर रंजीव साहब एसीएसडी भी थे सेक्टर एजुकेशन भी थे वो एक मिसर का था मुकर्रर जो था उसने तकरीर की गुमारे तालीम निकले बार मैंने कहा भाई दुनिया किधर जा रही है हम किधर खड़े हैं अगर हमने अपने इसमें तालीम के मयार को बेहतर ना किया हम तो दुनिया में बिल्कुल पीछे रह जाएंगे हम तो गैप को रिकवर कवर ही नहीं कर सकेंगे उसको हमने इसको बढ़ाया इसका बुनियादी इसका जो तालीमी इसकी जो है वो है क्वालिफिकेशन भाई आगे और बढ़ाएंगे इसको मैं तालीम में अभी स्कूल साइड पर हम खास काम करना चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव एंट्रेंस मतलब उसमें लाना चाहते हैं मुझे पता है रिजिस्टेंस होगा उसमें एमएलए जो था वो एयू के जेब में होता मैं एयू के जेब में नहीं जाने दूंगा बशमूल मेरे में भी जब था मेरे को नहीं मैं बड़ा प्रिपेयर था नहीं अब बात यह है कि दुनिया बहुत आगे चली गई है इसलिए आपसे कहना चाहता हूँ अपने आप को ये मजबूरी ना समझे कि हमने जो है ना वो तालीम हासिल की मैं जब स्कूल में था तो एक दफ़ा ये हुआ कि माओजी तुम का मैंने पढ़ा कि उससे कहा ये जो इम्तहान है ये भी इंसानी इस्तेसाल के अंदर तो मैं बड़ा खुश हुआ माओ बड़ा अच्छा आदमी इम्तहान की जरूरत ही नहीं है देना नहीं चाहिए लेकिन यह है कि इससे बड़ा चारा नहीं है तो आपसे कहना चाहता हूँ कि जदीद तालीम हासिल करें अखबार पढ़ें नेट पर जो है आप दुनिया के जो है वो उसको खोला करें मतलब मैं रोजाना रात को बीबीसी उर्दू का जो है वो जरूर देखता हूँ सारे नेट खोलता हूँ कि कश्मीर के बारे में हिंदुस्तानी मीडिया क्या कहता है हमारे बारे में क्या कहता है आपको मालूम उसमें से मिल जाती हैं मतलब आप बुक्स आप कंसल्ट कर सकते हैं उनको मतलब पहले पते हैं मुझे नहीं पता बात जो या इंटरनेट की जो थी उसमें बच्चियाँ जाती थी मैं कुछ सीख रहा था तब तो मैं देखता था बच्चे यूनिवर्सिटी की आती थी अपना वो चीज ले ली तो ये काम जरूर कीजिए आप आगे बढ़े आप कल परसों में वहाँ था उधर कॉन्फ्रेंस में था तो मैंने कहा कुछ लोग कहते हैं ये
کشمیر کو خود مختار بنایا جائے میں بڑا اچھا سب کو اچھا لگتا ہے لیکن میں 1.5 crore کا وزیر اعظم کیوں میں 20 crore کا کیوں نہ بنوں میں پورے پاکستان کا تو میں وہاں بیٹھے تھے سارے تو میں نے کہا کہ ہم آپ سے زیادہ لائق ہیں زیادہ اہل ہیں تو غداری صاحب بیٹھے تھے ان کو میں نے کہا غداری صاحب آپ نے میری بات کا مائنڈ تو نہیں کیا کہنے نہیں نہیں تک میں اپنی بات کروں گا کہنے کا مقصد یہ آپ کیوں اس میں یہ نہیں کہنا یہ میں اپنا آیت اللہ خان میں کشمیری تھا سر سلیم اللہ جو ہے وہ جنہوں نے سلیم اللہ کشمیری تھے گوا ہمارا مخالف ہے تو جواہر لال نہرو وہی تھا کشمیری تھا پنڈت تھا کول اور میں شمار لوگ وہ ڈی پی دھار جس نے ہمارا بیٹا گھر کیا وہ کشمیری تھا درگا پرچھا تھا اس کا وہ ایڈوائزر تھا وہ تو آپ اگر آج دہلی جائیں تو جو سری نگر کے پنڈت تھے بے شمار جو ہے وہ سینٹرل سیکرٹریٹ میں جو ہے وہ کشمیر کے اندر ملازم ہے وہی ہے دہلی میں ہمارے لوگ اللہ کا فضل کرتے میاں نواز ہیں کشمیری بے شمار لوگ ہمارے اپنے جو ہے ٹیلنٹڈ آفیسر جو ہمارے فیڈرل گورنمنٹ میں کشمیری ہیں آج بھی سیکرٹریز ہیں ہمارے کشمیری علامہ اقبال خود کشمیری تھے جس میں کوئی ہم کو کم ہے کسی سے تو یہ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں تاریخ کے حوالے سے اپنے آپ کو آگاہ رکھیں ضرور آگاہ رکھیں اپنے آپ کو کہ آپ کا تاریخ کیا ہے یہ مسئلہ کہاں سے پیدا ہوا یہ کیوں پیدا ہوا کون اس میں رکاوٹ ہے سیکورٹی کونسل کی قراردادیں پڑھ لیں شمل ایگریمنٹ کو پڑھ لیں تاشکند ڈکلریشن کو پڑھ لیں وہ جو چائنا کے ساتھ ہوا معاہدہ ہوا 1962 کا اس کا یہ جو ہے وہ سائن آف پاکستان ایگریمنٹ اس کو پڑھ لیں اپنے آپ کو آگاہ رکھیں اپنے آپ کو ریاست کی سالمیت کو برقرار رکھیں اپنے اندر کشمیریت پیدا کر کے رکھیں اپنے اندر ہم مسلمان ہیں پاکستانیوں کے جموں کشمیر کے باشندے اس سے کون سی ایسی بات ہے اللہ کے فضل سے یہ یہاں پہنچ کے لوگ بیٹھے ہیں جو 1832 میں جو قربانیاں دی ہیں لوگوں نے زندہ لوگوں نے اپنی کھالے جو ہے کھچوائی ہیں لیکن ظالم حکمران کے آگے اپنا جو ہے وہ سر نمو نہیں کیا ہماری روایات ہیں اللہ کے فضل سے ہمیں اس پر فخر ہے اپنی روایات پر وہ سیاسی ہوں وہ دینی ہوں بے شمار مطلب ہے بڑے جید علماء کرام برصغیر ہند و پاک کے جو ہے وہ کشمیری تو یہ میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں بات بڑی لمبی ہوئی کہ مجھے خوشی ہے جو میں نے تقریر سنی ہے بچوں کے اندر جو بات یہ ہے میں گیا 89 میں کوریا میں گیا میں ویسی تجزیہ تعلیم صاحب کوریا میں تو وہاں میں ایک پرائمری اسکول میں گئے میں بھی تھا اکیلا نہیں تھا چاروں صوبوں کے صوبائی وزراء تعلیم تھے سیکٹری تعلیم تھے ہم وہاں پر گئے ایک اسکول تھا وہ ایک سی ڈی سی جو آئی شیخ جو بلڈنگ ہوتی وہ تھی اندر اس کی وہ جو اندر داخل ہونے کے لیے جو وہ بڑا دروازہ تھا اس کے بعد جوتے پڑے گئے تھے چھوٹے بچوں کے جو اسکول ہم نے سمجھا ہمیں کہ کسی اسلامی اسکول میں لے آئے اندر داخل ہوئے تو ٹیچر بھی ننگے پاؤں اور وہ یہ تھا کہ وہ مٹی تو نہیں تھی آپ کی میری طرف کیونکہ ہم جوتے تو برامدے صاف تھے وہ کلاسز جو تھی اس میں کارپیٹ تھا بچے تو جوتے کوئی نہیں تھے پوچھا میں ان سے کہ یہ کیا تو اسلام انہوں نے کہا نہیں نہیں ہمارے یہاں یہ کہ اسکول میں آپ اندر جوتے پہن کے کلاس روم میں نہیں آ سکتے اب بات کیا ہے کہ آپ کو میرے نبی نے کہا کہ صفائی نصف ایمان ہے ٹھیک ہے ہم کیا کرتے ہیں آپ اس لیے میں آپ سے کہا تو آپ سب سے بڑا سرمایہ ہے اپنے ماں باپ کا یہ بیٹھے بچے میرے سامنے بیٹھے آپ بچوں آپ بچوں سے کہتا ہوں یہ جو آپ کرتے ہیں وہ ویلنگ کرتے ہیں نہ کرو گے استعمال کرتا تھا میں نے کہا یہ ہمارے صدر اور وزیر اعظم دونوں سے زیادہ اہم تھے ملک کے لیے آرفا کریم تو بات میں کہنا تھا آپ بھی آرفا کریم میں کوئی کام تو نہیں اسے لیکن اگر آپ اپنے آپ میں کانفیڈنس پیدا کریں اپنے بیٹوں سے بھی کہتا ہوں تو یہ میری آپ سے گزارش ہے سکل سیکھیں اور اپنے ماں باپ کی عزت کریں اب پرابلم یہ ہے یہ جو آ گیا ہوا ہے اسمارٹ فون ماں تو باپ ادھر لگے ہوئے ٹھیک ٹھیک کرتے ہیں بچے ادھر لگے ہوئے آپس میں گھر کے اندر جو ہے وہ ریلیشن فیملی ریلیشن ہی ختم ہو گیا ہوا کبھی آپ نے بول کیا اس سے نقصان ہے میرے بچوں یہ گھر کا فیبرک تباہ نہیں کرنا ہم نے اس کو ہم نے قائم رکھنا ہے اس کو میں یہ جب زلزلہ آیا کتنا ہے میں اپنے گھر گیا اپنے گاؤں گیا میں نے ویسے اپنے ایک بھتیجا تھا اس کو میں نے کہا
इजाज़त फलाने को बुलाओ। वैसे कहा, उसने वहां से किया हेलो मैं खड़ा हुआ, मैं ना तेरे बाप के पास मोबाइल था ना मेरे दादे के पास था जब हम इधर रहते थे गाँव में, तो हम जो इतला करते थे वो मैं अपने बचपन में जाया जाता था, कुछ लोग होते थे गाँव में जिनकी आवाज़ बड़ी भारी होती थी, ये आवाज़ लगाने को कहते हैं आला देना, तो वो जो गांव में कोई ऐसी जगह होती थी आगे निकली वहां से वो करते वो फलाने करते करते मैसेज देते थे। तो मैंने कहा ये साथ है कमरा भाई तेरी टांगे टूटी हुई है, उसको जाकर बुला रहे मैं बुला रहा हूँ उसको मोबाइल पर, मैंने फिर कहा तलाशी बोल मेरे साथ, तो 45 मोबाइल निकले हुए थे, इसका कोई फायदा नहीं भाई बच्चों। तो इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अपने तारीख से वक्त रखिए, मस्बत कामों में अपना वक्त को इस्तेमाल कीजिए जो आपके फायदे के लिए आएंगे, आपकी जिंदगी को फायदे में आएगा। तो ये जो मेरे बच्चे बच्ची यहाँ बैठे हुए हैं, जय साहिबान भी बैठे हैं, पता नहीं हमारे जदयू ने भी इलेक्शन कमीशन की तरह फैसले तो नहीं दिए गए, इलेक्शन होता है ना, कुरान मजीद मजीद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मौजूद है, बुजुर्गान दीन सवाए कराम आयम कराम सब आपके मेरे सामने, उनका किरदार आपके मेरे सामने है अपनी सीरत को ठीक करने के लिए। तो ये मेरी आपसे गुजारिश है, कल 5 फरवरी भी है इंशाल्लाह अज़ीज़, मैं इसके बाद भी एक दिन हमने यहाँ पर करना है हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के अंदर। बात यह है कि आपने वो आवाज़ारी देखी है कभी जो बहने अपने भाइयों की उस पर करती है कि डेड बॉडी पर जलाने पर, कभी देखा आपने? वो आपकी मेरी बहने नहीं है, बेटियां नहीं है आपकी, उनके सर कैसे इधर जल्दी करेंगे आप पर? मैं देखा कभी आपने? तो इसलिए मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, मैं अपने बच्चों से भी कहता हूँ बेटों से भी कहता हूँ इनके साथ हमें इंशाल्लाह ताला भरपूर इजहारे यकजहती करना है, वो हमारा खून है हमारे जिगर के टुकड़े होगी, यहाँ बच्चा बाहर चला जाए तो मतलब सारे घर वाले दौड़कर चले जाते हैं बाहर। वो डॉक्टर था उसका बीबीसी पर उसका था श्रीनगर में, उस वक्त आ गया कि लड़का है वो मतलब है ये उसको अपना सीरियसली इंजर्ड है वो गोली से, इस दौरान उसकी डेथ हो गई। वो डॉक्टर आया, डॉक्टर ने उसके जब चेहरे पर से उठाया तो उसका अपना बेटा था, वो 15 साल का उसका, तो सका जानम के बच्चे उसके सीने पड़ते ना गोली मारते ना कहीं और मारते थे उसके सीने। तो सर आपसे कहना चाहता मैं सच्ची बात है, मैं उनके बारे में जज्बा मेरे से बर्दाश्त नहीं होता, मैं नहीं कर सकता बर्दाश्त, और मुझे साथ मेरे साथ जो मस्जिद को करे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं अपने बहनों बेटियों की तकलीफ नहीं बर्दाश्त कर सकता। अल्लाह ताला आप और मुझे वो हिम्मत तो तौफीक अदा कर सके कि हम किसी ना किसी तरीके के साथ कोई भी ऐसा तरीका हो जिसमें आप आज़ादी की जद्दोजहद में अपना हिस्सा डाल सके। तो मैं उन साथ को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्हें आज ये यहाँ पर इस ऐलान को मुस्तकरार पाए। अल्लाह ताला आप और मुझे जी उन तमाम बच्चों को मुबारकबाद जो फर्स्ट सेकंड आए हैं, लेकिन जजेस ने सिर्फ वो तकरीरें सुनी हैं या काउंट की हैं जो आपकी मौजूदगी में हुई है, हमारा आठ तल्फी हुई है क्या? जवेद इकबाल ख्वाजा गवर्नमेंट मॉडल साइंस कॉलेज हटिया, गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कोटली, तस्कीन फातिमा गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मेंबर, जम्मू कश्मीर रिविजन सर, कृष्ण सर, चेक वसूल करें, जुमला स्टेट वसूल करें,
सकता हूँ ना। वो लोग कपड़े नहीं बनाने इसके कोई चीज किताबें देनी है सब।